बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, राशिद यकूब खान एक्सप्लोर कश्मीर के साथ हाज़िर है। आज हम बाग आज़ाद कश्मीर की धरती पे आपको लेके जा रहे हैं, जहां कायम किया गया है जदीद तालीमी इदारा, जो बैनुल-अक़वामी मयार का तालीमी इदारा है। इस तालीमी इदारे में क्या क्या सिखाया जाता है और क्या बैनुल-अक़वामी मयार के ऊपर वो पूरा उतरता है, ये सारा कुछ आपको दिखाएंगे। आपने हमारे साथ रहना है। जी नाज़रीन, एक बच्ची मेरे साथ मौजूद है और यहाँ इस लैब के अंदर मुख्तलिफ मॉडल पे काम किया जाता है। इस बच्ची से पूछते हैं इसने क्या बनाया है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या नाम है आपका? माय नेम इज सैर शफीक। सैरिश, क्या आप ने ये मॉडल बनाया है? दिस इज अ विंड टर्बाइन, इट्स मेड बाय मी. This is a motor. These are the wires. When we attach this wires with this cells, and it starts working. Hello, my name is Shail and my school name is Start. My mother name is Bushra. My father name is Vikas. I am 4 years old. जी बेटा, आपका क्या नाम है? अर्फ अहमद फ्रॉम ग्रेड 5H. एंड यहाँ पे मेरे पास EV3 रोबोट्स हैं. हमारे पास EV3 रोबोट्स हैं. यहाँ पे हमारे पास एक सिस्टम है, एक माइक्रोसॉफ्ट एप्लीकेशन है जिसका नाम लेगो माइंडस्टॉर्म एजुकेशन सॉफ्टवेयर है, जिसके ज़रिए हम इन EV3 रोबोट्स में प्रोग्रामिंग करते हैं. आपका क्या नाम है? ज़ैनुल आबदीन. तो आप किस पे काम कर रहे हैं? हम भी इसी EV3 रोबोट पे ही काम करते हैं. ठीक है, क्या कहेंगे? मैं कहना चाहता हूँ कि ये एक 5 मिनट रोबोट था. हम इसको 5 मिनट में बना सकते हैं. जैसे ये स्कैनर, ये व्हील्स, हम इनको जोड़ के बना सकते हैं. मैं यहाँ 6 महीने से काम कर रही हूँ, जब से हेड स्टार्ट स्कूल बाग में स्टार्ट हुआ था, और मैं अर्ली ईयर्स की कोऑर्डिनेटर हूँ. अर्ली ईयर्स में हम जो प्रोग्राम ऑफर करते हैं वो है मॉन्टेसरी 1, मॉन्टेसरी 2, प्रेप्स और ग्रेड 1. हमारे पास अर्ली ईयर्स में 283 बच्चे हैं और हमारा फोकस ये होता है कि हम ज़्यादा प्रैक्टिकल लर्निंग करवाएं बच्चों को, जिसमें हम एक्टिविटीज़ बेस्ड हमारा काम होता है. हम मॉन्टेसरी इक्विपमेंट यूज़ करवाते हैं बच्चों को, जिसमें पिंक टॉवर, ब्राउन स्टेयर्स, कलर टैबलेट्स होती हैं हमारे पास, और ड्रेसिंग फ्रेम्स होते हैं जो बच्चों की ग्रॉस मोटर स्किल्स और फाइन मोटर स्किल्स को डेवलप करती हैं. और हमने फर्स्ट टाइम बाग में ऐसा मॉन्टेसरी सिस्टम इंट्रोड्यूस करवाया है, और हम सब बहुत मेहनत से काम करें. और माशाल्लाह हमारा फोकस फोनिक्स पे भी बहुत ज़्यादा है, ताकि हमारे बच्चे इंग्लिश जो एक बैनुल-अक़वामी लैंग्वेज है उसको अंडरस्टैंड करें, सुन सकें, बोल सकें, और ताकि आने वाली जो दौर है टेक्नोलॉजी का और लैंग्वेज का, तो उसमें अपने आप को बेस्ट प्रूव कर सकें. जी नाज़रीन, रोबोटिक्स लैब में मैं मौजूद हूँ. मुख्तलिफ मॉडल पे काम हो रहा है. यहाँ कुछ लड़कियाँ भी हैं, इनसे भी बात करेंगे. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम. आप यहाँ इंस्ट्रक्टर हैं? जी, मैं यहाँ पे इंस्ट्रक्टर हूँ, और हमारा जो रोबोटिक्स का प्रोग्राम जो है ये एक्चुअली स्टेम को प्रमोट कर रहा है, स्टेम एजुकेशन को. और इसमें ये होता है कि डिफरेंट सब्जेक्ट्स होते हैं, साइंसेस, इंजीनियरिंग, टेक्नोलॉजिकल स्किल्स, मैथ्स, फिज़िक्स, इन सब को कंबाइन करके तो ये हमारा एक सब्जेक्ट है. उसके ऊपर हमारा ये सिलेबस बनाया जाता है और उसको हम ये बच्चों तक करवाते हैं. और ये ऐसा है कि इसमें हमारी जो एलिमेंट्री से लेकर हायर स्कूल तक होता है. और एलिमेंट्री स्कूल में ये है कि
उसमें ये ब्रिक लैब वर्क करते हैं और साथ में इसका ये सिंपल मशीन्स, कंपाउंड मशीन्स और कॉम्प्लेक्स मशीन्स पे काम करते हैं और फिर ये अपने आइडियाज़ एक दूसरे से शेयर करते हैं. उसके बाद ये लोग ख़ुद से यानी जो हमारी जो रिसाइकलिंग का प्रोसेस होता है, वेस्ट मटेरियल लाइक आप कैसे कार्डबोर्ड हो गए, प्लास्टिक बॉटल्स हो गई, उनको रीयूज़ करके रिसाइकल करके ये लोग मशीन्स बनाते हैं. सिंपल मशीन्स हो गई, कंपाउंड, कॉम्प्लेक्स. और हमारे पास आप देख सकते हैं EV3 रोबोट्स हैं यहाँ पर और यहाँ पे इन बच्चियों ने खुद से ये प्रोग्रामिंग की है. हायर स्कूल के बच्चे हैं, हमारे मिडिल स्कूल के भी बच्चे हैं, वो भी करते हैं इसमें. और यहाँ पे डिफरेंट जो प्रोग्रामिंग्स लाइक इसमें सेंसर, हम डिफरेंट सेंसर यूज़ करते हैं. अल्ट्रासोनिक सेंसर हो गया, कलर सेंसर हो गया और जायरो सेंसर्स, डिफरेंट सेंसर्स, उस पर बच्चे काम करते हैं. और ये जो प्रोग्रामिंग है ये लोग खुद करते हैं और इंस्टॉल करते हैं. और इवन कि जो ये इसमें इक्विपमेंट है, ये सब ये जस्ट हमें एक ब्रेन होता है हमारे पास और उसके बाद ये सारे इक्विपमेंट अटैच करके एक रोबोट बनाते हैं और इसको हम EV3 रोबोट कहते हैं. हम इसको खुद बनाते हैं और इसमें हम इसकी बिल्डिंग स्ट्रक्चर हम अपने आप से करते हैं, मतलब अपने माइंड से सोच के. और डिफरेंट बिल्डिंग स्ट्रक्चर सब बनाते हैं बच्चे, बिकॉज इसको सब करते हैं तो सब अपना अपना स्ट्रक्चर देते हैं. और इसमें हम प्रोग्रामिंग करते हैं डिफरेंट तरह की, जिसमें हम लेगो माइलस्टोन यूज़ करते हैं जो हमारे फ़ोन्स में भी है आजकल, लैपटॉप्स, कंप्यूटर, इन सब में है. और ये तो नई चीज़ ही है हम सब के लिए. हमारे माइंड सेट इससे इंक्रीज़ होता है क्योंकि हम इस रोबोट को बनाते हैं अपने माइंड से. हमें एक ब्रेन प्रोवाइड किया जाता है और उसके बाद हम इसके पार्ट्स को डिसेंबल करके जोड़ते हैं और ये सब हमारा काम होता है. ये EV3 रोबोट है, इस 5 मिनट रोबोट है. हम 5 मिनट में इस रोबोट को बना देते हैं एक. और इसकी जो स्ट्रक्चर्स होते हैं, हम इसको डिफरेंट स्ट्रक्चर बनाते हैं अपने माइंड से, जो हम अपनी मर्ज़ी से जो स्ट्रक्चर्स बनाते हैं. इसमें सेंसर अटैच करते हैं जो इजीली वर्क कर सकते हैं, रोबोट को डिटेक्ट करते हैं चीज़ों को जो आगे हर्डल्स आए रोबोट के लिए. ठीक है, आप क्या कहेंगी इस स्कूल के हवाले से, ये फिर जो जदीद टेक्नोलॉजी है, आप इस हवाले से क्या कहेंगी कि ये जो सब्जेक्ट आप लोग पढ़ रहे हैं? तो सर ये हमारे लिए बहुत फ़ायदेमंद है. इससे हम आगे जाके बहुत कुछ सीख सकते हैं. ये हमें आगे इंजीनियरिंग के लिए भी काम आएगा. और ये हमने फ़र्स्ट टाइम इस स्कूल में ये रोबोटिक्स की क्लास देखी है. तो ये बिल्कुल न्यू एक्सपीरियंस है हमारे लिए और ये आगे बहुत फ़ायदेमंद भी है. जैसे कि आगे ये जो EV3 रोबोट है, ये ड्राइवरलेस कार्स भी यूज़ हो सकता है. जैसे कि जो कार्स होती हैं जो बगैर ड्राइवर्स के हमारे पास होती हैं, उनमें ये यूज़ होता है. ये आगे डिटेक्ट करता है और ये अपनी डायरेक्शन को चेंज कर लेता है. ये बहुत फ़ायदेमंद है. ये आज से पहले हमने कभी इस तरह का कुछ सोच नहीं सका. जी नाज़रीन, हम बात कर रहे हैं बैनुल-अक़वामी मायार तालीम के हवाले से जो बाग आज़ाद कश्मीर में बच्चों को मिल रही है. टीचर्स मेरे साथ मौजूद हैं, इनसे बात करेंगे. क्या कहेंगी कि इस तरह का जदीद तरीन इदारा जो बैनुल-अक़वामी मायार का हो, आपने कभी सोचा था कि आप लोगों को रोज़गार भी मुहैया करेगा और बच्चों को जदीद उलूम से भी आरास्ता करेगा? यहाँ पर हम लोगों ने बच्चों की पढ़ाई से पहले फोकस किया कि बच्चे दिन ब दिन बेहतरीन इंसान बने और फिर हम लोग पढ़ाई पर देखें. और अल्हम्दुलिल्लाह इन 6 महीनों में मैंने ये चीज़ अचीव की है कि हमारे बच्चे अल्हम्दुलिल्लाह दिन ब दिन एक बेहतर इंसान बनने की तरफ जा रहे हैं. ठीक है, और क्या आप समझती हैं कि ये कितनी बड़ी नेमत है इन लोगों के लिए और लोग इस हवाले से क्या सोच रखते हैं? बाग में आप समझती हैं कि लोग उस तरीके से तावन भी कर रहे हैं और उनका माइंड सेट है कि इस तरह के इदारे मौजूद हैं? बिल्कुल, बेशक ये बहुत बड़ी नेमत है. हमारे वक्त में हम लोगों को यहाँ से पढ़ाई के लिए दूसरे शहरों पे जाना पड़ गया था क्योंकि यहाँ पर वो पढ़ाई मैसर नहीं थी. लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह ये बहुत बड़ी नेमत है. मेरा नाम रिदा मजीद है. मैं यहाँ पे उर्दू पढ़ाती हूँ और माशाल्लाह से यहाँ के बच्चों से और यहाँ के माहौल से हम बहुत मुतमईन हैं. यहाँ पे हमें बहुत अच्छा माहौल जो है फ्राहम किया जा रहा है और इंशाल्लाह आगे बच्चों का जो फ्यूचर है यहाँ पे बहुत सिक्योर है. यहाँ पे बच्चों के लिए बहुत सी जो जदीद चीज़ें हैं, जैसे आपने रोबोटिक्स देखा है, लैब देखी है और बच्चों की यहाँ पे हर लिहाज से उनको तालीम दी जा रही है, दीनी भी है और दुनियावी भी है. इंशाल्लाह बच्चों का मुस्तकबिल जो है ये हमारे पास फ्यूचर के जो है इंजीनियर हैं, डॉक्टर हैं और बहुत अच्छे इंसान बनेंगे इंशाल्लाह. और यहाँ पे बच्चों को बहुत सी सहूलियात जो है फ्राहम की जा रही हैं जिसकी वजह से बच्चे जो हैं वो आगे जाके बहुत अपनी ज़िंदगी में आसानी पाएंगे.
आई एम अ केमिस्ट्री टीचर. मैं यहाँ पे केमिस्ट्री पढ़ा रही हूँ. इनको हम जो भी रिएक्शन करवाते हैं ना बच्चों को, तो उन वापस वो प्रैक्टिकली वहाँ पे परफॉर्म करते हैं. ऑब्वियसली बुक रीड करके जस्ट वो रट्टा लगा सकते हैं. कोई भी बात उनकी समझ में, उसको समझाने के लिए हमारे ख्याल में कि इनको प्रैक्टिकल करवाना ज़रूरी है. इसलिए वो कोई भी चीज़ जो क्लास में पढ़े होते हैं उसको बाद में प्रैक्टिकली परफॉर्म करते हैं रिएक्शंस को, और उससे उनकी जो वो बेहतर तरह से उसको समझ सकते हैं कि वो क्या पढ़ें. और उसके अलावा ये है कि मेरे ख्याल में इस तरह बच्चों को रट्टा लगाने की ज़रूरत भी नहीं है, और वो फिर लाइफ लर्निंग होती है, लाइफ लॉन्ग लर्निंग होती है, और वो लॉन्ग टाइम के लिए उसको अपने माइंड में कोई भी चीज़ जो है तो उसको सेटल डाउन कर सकते हैं इजीली. दिस स्कूल इज़ अ रोल मॉडल फॉर एवरीवन. ना सिर्फ ये कश्मीर में बल्कि पूरे पाकिस्तान में ऐसा स्कूल आपको देखने में बहुत कम मिलता है. जो अपॉर्चुनिटीज़ आपको यहाँ पे मिल रही हैं, ना सिर्फ बच्चों के लिए बल्कि टीचर्स के लिए, स्टाफ के लिए, एवरीवन जो यहाँ पे काम कर रहा है उनके लिए ये इंडीड इट्स अ बेस्ट स्कूल. इट्स अ बेस्ट स्कूल. ये आपको हर तरह से सपोर्ट करते हैं. ठीक है, आपको टेक्नोलॉजी के लिहाज से देखें, सपोर्ट के लिहाज से देखें, हर चीज़ के लिहाज से अगर आप इसको देखेंगे तो आपको ये टॉप ऑफ द लिस्ट में आपको नज़र आएगा. लाइक कश्मीर के जो स्टूडेंट्स होते हैं उनको बहुत कम मौके मिलते हैं कि वो कहीं लाइक फ़ॉरेन जा सकें या इवन पाकिस्तान में जाके अपनी एजुकेशन कंप्लीट कर सकें. लेकिन इस किस्म का इदारा जो आपको कश्मीर में नज़र आता है, ये इंडीड इट्स अ बेस्ट स्कूल और ये एक हमारे लिए अचीवमेंट. मैं कोऑर्डिनेटर हूँ हायर सेक्शन की. तो मेरे पास इस वक्त जो सेक्शन है वो ग्रेड 9 से ग्रेड 11 तक है, और ग्रेड 9 से ग्रेड 11 तक की जितने भी एकेडमिक इश्यूज़ होते हैं वो सब मैं देखती हूँ. उसके अलावा जो बाकी चीज़ें हैं, लाइक हमारे पास 128 स्टूडेंट हैं, और हमारे पास अभी जो हैं 9th है, 10th है और फर्स्ट ईयर है, और 3 ग्रुप हैं. प्री मेडिकल है, प्री इंजीनियरिंग है और ICS है. इंशाल्लाह फ्यूचर में हमारी फर्दर प्लानिंग है कि हम और जो डिफरेंट सब्जेक्ट हैं लाइक ग्रुप जो है आर्ट हो गया और कॉमर्स हो गया, यहाँ लेकर आएँ. और उसके बाद सबसे बड़ी चीज़ जो यहाँ पर है, सेपरेट करती है हर चीज़ से, वो ये है कि हम बच्चों को मल्टीमीडिया विजुअल्स की तरफ ज़्यादा लेकर जा रहे हैं. हम डिफरेंट एकेडमीज़ और इस तरह से बाकी सिलेबस को कंपाइल करके हम सिर्फ टेक्स्ट बुक पे फोकस नहीं करते, बल्कि डिफरेंट एकेडमीज़ से मटेरियल उठाते हैं और बच्चों को इससे एबल बनाते हैं. रोज़ेटा लैब बेसिकली लैंग्वेज लर्निंग प्रोग्राम है जिसमें हमारे बच्चे आते हैं और अपनी लैंग्वेज, जो हमारा मेन फोकस है वो इंग्लिश है. तो बेसिकली हम बिगनर लेवल से स्टार्ट कर रहे हैं, मतलब हाउ टू प्रोनाउंस. हमने वो वर्ड्स देखने होते हैं, देन वी हैव टू मूव टुवर्ड्स फ्रेज, देन वी विल मूव टुवर्ड्स सेंटेंस. तो बेसिकली हम बिगनर लेवल से स्टार्ट कर रहे हैं, हम मूव करते हैं स्टेप बाय स्टेप. तो हमारा मेन फोकस जो है वो इंग्लिश है, ताकि हमारे बच्चे कहीं भी जाएं तो वो कॉन्फिडेंटली, फ्लुएंसी से इंग्लिश बोल सकें. हमारा मेन मकसद ये है. और रोज़ेटा बेसिकली एक लैंग्वेज लर्निंग प्रोग्राम है जो पिछले 30 सालों से पूरी दुनिया में काम कर रहा है, और इसमें 30 से ज़्यादा लैंग्वेजेस हम सीख सकते हैं जो कि ऑनलाइन है. हमने बेसिकली ये लाइसेंस लिए हैं जिसमें हमारे टीचर्स भी इनरोल हैं, स्टूडेंट्स भी इनरोल हैं, और वो वक्तन फ़वक्तन लैब में आते हैं अपनी लैंग्वेज पे जो उनकी स्किल्स हैं, लाइक रीडिंग होगी, राइटिंग, स्पीकिंग, लिसनिंग, ये जो स्किल्स हैं वो उनकी इम्प्रूव हो रही हैं. और अगर इसके साथ वो अगर मज़ीद इम्प्रूव करना चाह रहे हैं तो वो वहाँ पे टैग लगे होते हैं, वो ऑनलाइन जाते हैं, नेटिव स्पीकर्स होते हैं उनके साथ, और इस तरह वो अपनी इम्प्रूवमेंट कर रहे हैं. जी नाज़रीन, बाग आज़ाद कश्मीर के अंदर हम मौजूद हैं और बैनुल-अक़वामी मायार का जो स्कूल है इसके हवाले से बात हो रही है. वालिदैन से भी बात हम कर रहे हैं, और एक वालदा हैं बच्चे की, इनसे बात करते हैं. अस्सलाम वालेकुम. मेरा नाम सैयदा सना रिजवी है. मेरा बेटा मुंतकिम ग्रेड 1 में पढ़ता है. माशाल्लाह उसकी राइटिंग बहुत ज़्यादा इम्प्रूव हो चुकी है. मुझे यकीन नहीं आ रहा था. ये सब टीचर्स की मेहनत है, और बच्चा बहुत इम्प्रूव कर चुका है, बहुत ज़्यादा. मुझे बिल्कुल बिलीव नहीं हो रहा था, और ये सब टीचर्स की मेहनत है. बाग ने लोगों की बहुत लिए दुआ है कि अगर मस्जिद और बढ़े. बहुत उन्होंने तरक्की, बहुत उन्होंने इज्जत अल्लाह दे. जिससे भी बच्चे हैं हमारे बच्चे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत तरक्की कर सी. एक बाग और एक स्कूल और एक टीचर.
جی ناظرین، میرے ساتھ نازش موجود ہیں اور یہ پرنسپل ہیں اس سکول کی، اور ان کے والد صاحب بھی میرے ساتھ موجود ہیں. ان کے والد صاحب سے بات پہلے کریں گے، اس کے بعد نازش سے بھی بات کریں گے. آپ جب نازش کو دیکھتے ہیں، آپ سکول آئے ہیں، تو کیا محسوس ہوتا ہے؟ کیسی آپ کی فیلنگز ہیں؟ دیکھیں یہ میرے بچے، اور میں جب اسکول آتا ہوں تو میرے اپنے بچوں کا وہی دور یاد آ جاتا ہے کہ جب میں اسکول میں یہاں ان کو میں بہت دیہاتی علاقے، بہت سائڈ پہ، ہم بازار سے بہت دور تھا میرا گھر، تو میں ان کو کندھے پہ اٹھا کے لایا کرتا تھا بچی کو، اس کو. تو پھر میں نے پورے 10 سال تک ان کے جو نا بیگ اور ہر چیز جو ہے نا میں نے خود کندھے پہ اٹھائی ہوتی تھی. تو 10 سال تک میں نے یہاں ان کے ساتھ آیا. اس کے بعد پھر بڑی کلاسوں میں چلا گیا، پھر یونیورسٹیوں میں. تو بہرحال میں نے اپنی بچوں کو جو ہے نا بہت جو ہے نا ان بچوں نے مجھے مایوس نہیں کیا. بہت مشکل حالات سے میں نے ان کو پڑھایا ہے، اور انہوں نے سب بچوں نے میرے مطلب اعلیٰ تعلیم مکمل کی ہے، اور میں اس پہ خوش ہوں. اور بچوں کو بھی میں سمجھتا ہوں کہ میرے بچوں نے بہت مطلب محنت کی ہے. اللہ تعالیٰ ان کی زندگی میں ان کو برکت دے اور ترقی دے. تو بہرحال یہ چھوٹے بچے جب دیکھتا ہوں تو مجھے وہ بچوں کا دور یاد آتا ہے. اس میں کوئی شک نہیں کہ بچوں کا مجھے یاد آتا ہے کہ میں اپنے بچوں کو لے کے جب یہاں آیا تھا. 5 بچے میں نے سارے 5 کے 5 اعلیٰ تعلیم کرائی ہے. آج کتنی آپ خوشی محسوس کرتے ہیں کہ ایک بچی آپ کی پرنسپل ہیں، ڈاکٹر ہیں، اور آپ آتے ہیں تو آپ کتنا جذباتی ہوتے ہیں اور کیا خیالات؟ اس میں کوئی شک نہیں کہ اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ میری اتنی اوقات تھی جو مجھے اللہ تعالیٰ نے دیا ہے، اور پھر میرے بچے ایک اچھے اس وقت سروس میں جگہ جگہ جیسے میں اس کا اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں. اور یہ اللہ کی دین ہوتی ہے. برا میں نے محنت کی ہے تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ میں کسی کی محنت ضائع نہیں کرتا. تو میں نے دیکھا کہ واقعی میری محنت ضائع نہیں ہوئی. بہت زبردست. نازش، آپ کیا محسوس کرتی ہیں؟ آپ ماشاءاللہ آپ کے والدین حیات ہیں، یہ آپ کو اسکول جب چھوٹی تھی تو اٹھا کے کاندھوں پہ تو لاتے تھے، آج آتے ہیں تو آپ ایز اے پرنسپل یہاں کام کر رہی ہیں، کیا فیلنگز ہیں؟ مجھے بے انتہا خوشی ہے، اور مجھے بڑے اچھے سے یاد ہے کہ میں بالکل جب 6-7 سال کی تھی میں نے باغ میں داخلہ لیا تھا. تو ویسے جیسے وہ بتا رہے تھے کہ مجھے کندھے پہ اٹھا کے لاتے تھے، میرا بیگ اٹھاتے تھے. اور میں آج اس مقام پر ہوں، ساری ابو کی محنت ہے اور میری اماں کی بہت محنت ہے. انہوں نے مجھے بڑے مشکل وقت سے گزار کے مجھے یہاں تک پہنچایا ہے. ان کی بہت محدود سیلری تھی میرے ابا کی، لیکن ہم سب اس مقام تک پہنچے. تو مجھے بہت خوشی ہے، اور میں چاہتی ہوں کہ ہم کمیونٹی کو ریٹرن کریں، اور میرے والدین کو میں کچھ ان کو پے بیک کر سکوں اس طرح سے. تو مجھے بہت اچھا لگ رہا ہے. جس طرح آپ اپنے والدین کی امیدوں پہ پورا اتری ہیں، آپ کیا کہیں گی جو باقی بچیاں ہیں، باقی لڑکیاں ہیں، ان کو کیا میسج دیں گی کہ کتنی محنت کی ضرورت ہے اور عملی کام کر کے اور اپنے والدین کا سہارا بننا چاہیے، جو بچیاں کہتی ہیں کہ جی ہم کچھ نہیں کر سکتے؟ ایک چیز میں آپ کو بتاتی چلوں کہ میں اپنے گاؤں کی واحد لڑکی تھی، پہلی لڑکی تھی جس نے جو ہے وہ ایک پرائیویٹ اسکول میں داخلہ لیا، اور جس نے ایم فل کیا قائد اعظم سے. بھی میری بہن پہلی ڈاکٹر ہے ہمارے پورے علاقے میں، اور دائیں بائیں کے علاقوں میں بھی اس طرح سے. تو لیکن میرے جو والد ہیں، ہم 4 بہنیں ہیں اور ہمارا ایک بھائی ہے. بٹ ابو نے کوئی فرق نہیں کیا کہ بیٹی کو نہیں پڑھانا اور بیٹے کو پڑھانا ہے، بلکہ ہم نے زیادہ تعلیم حاصل کی. تو میرا تمام والدین کو یہ ایک پیغام ہے کہ اپنی بیٹی کو ضرور تعلیم سے آراستہ کریں، ان کو تعلیم دلائیں، ان کو اچھے اداروں میں بھیجیں، کیونکہ بیٹیاں جو ہیں وہ سب کچھ، خواتین جو ہیں وہ کیا نہیں کر سکتی ہیں، وہ سب کچھ کر سکتی ہیں. جی ناظرین، کھیلوں کی سرگرمیوں پہ بھی بھرپور یہاں توجہ دی جاتی ہے. فزیکل انسٹرکٹر میرے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کریں گے کہ کھیلوں کے حوالے سے یہاں کیا رجحان ہے اور کتنا غور و فکر یہاں کیا جاتا ہے، کیا کہتے ہیں؟ بنیادی طور پہ میں آپ کو ایک بات ہوں کہ اس وقت دنیا کے اندر جو ماحول چل رہا ہے، جس میں ایک سوشل لائف ختم ہو چکی ہے، تو اس کے لیے سب سے بہترین جو پلیٹ فارم ہے وہ یہی اسپورٹس کا ہے، جس میں ہم لوگ یہاں پہ بچوں کو ٹیبل ٹینس، بیڈمنٹن، والی بال، فٹ بال، باسکٹ بال، ایون ہم باکسنگ کی بھی ان کو جو اسکلز سکھا رہے ہیں. جو بیسک جتنی بھی اسکلز ہیں وہ ہم لوگ بچوں کو سکھا رہے ہیں یہاں پہ. میں اور ہماری پوری جو اسکول کی ٹیم ہے، ہم لوگ اس پہ بہت کوشش کر رہے ہیں تاکہ جو بچوں میں ایک کانفیڈنس ہوتا ہے، وہ کانفیڈنس لیول ان کا زیادہ بلڈ اپ ہو، زیادہ بڑھے. اس وقت جو اسپورٹس ہے، اسپورٹس اس وقت بہت نیڈی ہے، بیسک نیڈ ہے. میں کہہ رہا ہوں کہ اس معاشرے میں جہاں پہ اگر جس معاشرے میں گراؤنڈ آباد ہوتے ہیں، وہاں کے جو ہاسپٹلز ہوتے ہیں وہ ویران ہوتے ہیں. یہ تو بہت ایک بنیادی چیز ہے اسپورٹس، اور میں کہتا ہوں کہ اس کا جو فائدہ بچوں کو اس موجودہ وقت میں بہت زیادہ ہونے والا ہے.
اور اس کے لیے اوپر ہم لوگ بھرپور کوشش کر رہے ہیں اور بھرپور ہم لوگ اپنے بچوں کے اوپر اس میں اسپورٹس میں ان کو اسکل سکھا رہے ہیں. جو سر ہمارے لیے اور بچوں کے لیے یہ بہت بڑی نعمت ہے. جتنے والدین خوش ہیں کہ ان کے بچوں کو اتنا بڑا ادارہ ملا ہے اور آپ بھی دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ادارہ کتنا بڑا ہے, بچوں کے لیے کتنا پائیدار ہے. تو ہمیں بہت خوشی ہوئی, اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ ہمیں بھی یہاں پر اتنا بڑا ادارہ ہم لوگوں کو ملا ہے. اوورآل آپ کیا کہتی ہیں کہ جو لوگوں کا مائنڈ سیٹ ہے وہ باغ کے اندر کیا ہے, اور آپ سمجھتی نہیں ہیں کہ آزاد کشمیر کے اندر اگر اس طرح کے مزید ادارے ڈیولپ کیے جائیں تو ایک انقلاب آ سکتا ہے؟ بالکل آ سکتا ہے, کیوں نہیں آ سکتا. اس سے پہلے تو سر یہاں پر ایسا کوئی ادارہ نہیں تھا, اور بھی ادارے ہیں, بہت اچھے ادارے ہیں, لیکن یہاں پر ہم لوگوں نے بہت کچھ انٹروڈیوس کروایا ہے. جیسا کہ آپ دیکھیں گے اور بتائیں گے بھی سب کو کہ یہاں پر اس اسکول میں یہ اسکول کیوں کچھ یونیک ہے, کچھ تو یہاں پر ہے. اور میں چاہتی ہوں باغ میں ہر جگہ ایسے اسکول کھلیں جہاں پر بچوں کا فیوچر سیکیور ہو. مجھے بہت زیادہ اچھا لگ رہا ہے کیونکہ باغ میں مونٹسری فرسٹ ٹائم انٹروڈیوس کروایا گیا اور اس لیول پر ماشاءاللہ سے پیرنٹس کا بہت اچھا رسپانس ہے اور اسٹوڈنٹس خود بھی بہت زیادہ خوش ہیں. کیا کہتی ہیں کہ ٹرانسپورٹ کے حوالے سے اگر میں پوچھوں تو ٹرانسپورٹ کی سہولت تمام بچوں کو ہے؟ جی دے رہے ہیں, اور جو یہ بسیز اور کوسٹر جو ہیں لائک جو یہاں پہ مین روٹس ہیں 4 ہیں, ایک ارجا ہے, بیرپانی, ریڑا اور لاسٹ جو ہے باغ سٹی کا روٹ ہے. تو بچوں کو ٹائم پہ لایا جاتا ہے اور یہ بچوں کو بحفاظت جو ہے ٹائم پہ اسکول میں پہنچایا جاتا ہے. اور اس کے بعد ہمارا جو پیرنٹس کے ساتھ ایک براڈ کاسٹ کمیونیکیشن سسٹم ہے جس میں ہم یہ کرتے ہیں لائک مارننگ میں بچوں کو پک اپ ٹائم اینڈ آفٹر پیک اپ ٹائم ہم نے پیرنٹس کو ایک براڈ کاسٹ میسج کنوے کرتے ہیں کہ ہم نے بچوں کو اسکول سے لائک جب جیسے وینس جاتی ہیں تو کنوے کر دیتے ایک میسج. تو اس میں یہ ہے کہ جو پیرنٹس کو بھی ایک وہ مطمئن رہتے ہیں اور ایک بچوں کو بحفاظت اور سیکیور ان کو ایک انوائرمنٹ ہم. ٹائمنگ کیا ہے؟ اور اسکول ٹائمنگ جو ہماری ہے جو 9 سے 3 تک ہے, 2:30 آف ٹائم. میرا نام لورین گیچ ہے. باغ میں ہم ہائی اچیورز کے لیے اسکالرشپ فنڈ دیتے ہیں جس سے اسٹوڈنٹس اگلا سیشن میں مستفید ہو گئے. I am proud to be supporting the school in an advisory capacity. The most important role I have here is to connect the students with different colleges in America. I will support them from preparing their profile and assisting in the application process to applying for different scholarships that are available. اسٹوڈنٹس کے لیے ایک ایڈیشنل پروگرام سٹارٹ کر رہے ہیں جس کا نام ہے, پروجیکٹ کا نیم ہے ہیڈ اسٹارٹ بینک. اٹس اے مائکرو فائنینسنگ فار دا اسٹوڈنٹس. اور اس میں بچوں کے لیے فائدہ یہ ہوگا کہ ایک تو وہ لرن کریں گے اور دوسرا وہ اپنے اسمال بزنس سٹارٹ کر سکتے ہیں. انیشلی ہم سوچ رہے ہیں کہ $10,000 سے ہم سٹارٹ کریں گے اور اس کے لیے ہم نے اسپیشل ایک کمیٹی بنائی ہے. جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ اپنے پلانز لے کے کمیٹی کے پاس آئیں گے اور وہ اپنا پلانز بتائیں گے اور کمیٹی کے پاس رائٹ ہوئے گا کہ وہ ان کے لون آفر کو سلیکٹ بھی کر سکتی ہے اور اس کو ریجیکٹ بھی کر سکتی ہے. یہاں پہ آنے کے بعد جو مین چیز جس پہ مجھے فوکس کرنا تھا وہ تھی ہمارے پاس بچوں کی ہیلتھ سسٹم تھا جو کہ ہم نے اس پہ فوکس کرنا تھا. یہاں آنے کے بعد ایز اے ڈاکٹر جو میرے لیے سب سے سرپرائزنگ چیز تھی وہ یہ تھی کہ وہ چیز جو آل اوور دا پاکستان ہاسپٹلز میں بھی اویلیبل نہیں ہے, سب ہاسپٹلز میں, وہ ایک اسکول میں اویلیبل ہے, وچ از ڈیجیٹل ہیلتھ سسٹم. بیسکلی ڈیجیٹل ہیلتھ سسٹم جس کو ہم بولتے ہیں EHR, الیکٹرانک ہیلتھ ریکارڈ, جو کہ کمپلیٹلی کسی بھی پیشنٹ کا فرام فرسٹ ڈے آف پریزنٹیشن اپ ٹو مینی ایئرس آن لائک نیئر فار دا فیوچر وہ پورا ڈیٹا جو ہے وہ سیو کر کے رکھتا ہے. اور وہ کسی بھی پیشنٹ کے لیے انتہائی امپورٹنٹ ہوتا ہے بیکاز وہ ہمیں بعد میں اس کی جو میڈیکل ہسٹری, سرجیکل ہسٹری, اس کی پاس جتنی بھی ہسٹری ہوتی ہے فار پیشنٹ کی وہ بہت ہی ہمارے لیے یوزفل ہوتی ہے فیوچر میں فار دا ٹریٹمنٹ. aim of
آف دس اسکول از جسٹ ٹو ڈیلیور دا کوالٹی ایجوکیشن فار دا کمیونٹی. ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ دا اسکول دا کلاسز کمینسڈ آن 1 September 2022 to the vibrant community of 750 students and 60 teachers as well. And we have the honor of Mr. Bloom, who inaugurated the school on 4th of October. And then we are here. ہمیں کیا الگ کرتا ہے, بیکاز وی کمپلیٹلی بلیو آن ہینڈز آن ایکٹیویٹیز اینڈ وی بلیوڈ آن ایکٹیویٹی بیسڈ کلاس رومس اینڈ وی ڈسکریج دا روٹ لرننگ بیسکلی. اس کے علاوہ وی ہیو ٹرائی ٹو میک دا کلاس رومز ویل اکوپڈ, ٹیکنالوجی کے ان سے آراستہ کریں. وی ہیو ملٹی میڈیا, وی ہیو کمپیوٹرز اینڈ وی ہیو ایچ اینڈ ایوری تھنگ جو کہ اسکول کو الگ بناتی ہے باقی اسکول سے. اس کے علاوہ وی آر فوکسڈ ٹو انسٹل اسکلز ان آور اسٹوڈنٹس, اینڈ وین ایور اسٹوڈنٹس کمز ان آور اسکول دے فیل اے سینس آف ریسپیکٹ اینڈ دے فیل کہ ان کی جو اسکلز ان کو پالش کیا جا رہا ہے, جو کہ ان کو ہیلپ کرے گا ان کی آنے والی زندگی میں, ان کو کام آئیں گی یہ چیزیں اس طرح سے. اچھا, یہ جو لیبز ڈیفرنٹ لیبز ہیں, آپ کیا سمجھتی ہیں کہ بچوں کی زندگی پہ کتنے اثرات مرتب ہوں گے اور ان میں کتنی بڑی تبدیلیاں آئیں گی؟ سب سے پہلی بات یہ ہے کہ جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ وی آر کمپلیٹلی فوکسڈ آن ہینڈز آن ایکٹیویٹیز اینڈ اسکل بیسڈ لرننگ. ٹھیک ہے. فار ایگزامپل جب آپ نے کیمپس کو ٹور کیا ہوگا, یو ہیو سین دا روبوٹکس لیب, یو ہیو سین دا روزیٹا لیب, اینڈ دین یو ہیو سین سائنس لیبس اینڈ کمپیوٹر لیب ایز ویل. سو بیسکلی اب مجھ سے سوال کر کہ روبوٹکس از دا فرسٹ تھنگ وی ہیو انٹروڈیوس ان آزاد کشمیر. اور روبوٹکس کا پرپز کیا ہے؟ ٹو پروموٹ دا اسٹیم ایجوکیشن, اینڈ اسٹیم از بیسکلی سائنس, انجینئرنگ, ٹیکنالوجی اینڈ میتھمیٹکس. سو ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے بچے بہت چھوٹی عمر سے جو ہے ان میں دے شوڈ ہیو اے مائنڈ سیٹ آف پرابلم سالونگ سو دیٹ دے کین سالو دی پرابلمز گلوبلی اینڈ لوکلی ایز ویل. میسج میرا کمیونٹی کو یہی ہے, جو لوگ مجھے سن رہے ہیں, کہ بہت سے چیلنجز آپ کو سامنے آتے ہیں, لیکن بٹ وی آر ڈیٹرمن ٹو گو اہیڈ. اور لوگوں سے میری گزارش ہے کہ بڑھ چڑھ کر حصہ لیں تعلیم کے میدان میں, اینڈ دین بچوں کی تعلیم پہ بہت دھیان دیں.